बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको नाग TV 4 पर खुश आमदीद। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक की वजह से हमारा कोई प्रोग्राम सियासी करने का नहीं मूड था, मगर पाकिस्तानी सियासतदानों के किरदारों की वजह से रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीना में झूठ बोलने की वजह से बिलहर हम मजबूर हुए सियासतदानों को हम एक बार फिर तंबीह करें ताकि हम अपना हक अदा कर सकें। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, जब से इमरान खान की पाक फ़ौज के साथ अख्तलाफात बढ़े और उनका रवैया ये है जो कहते थे पहले पाक फ़ौज जिंदाबाद, अब उनके ज़हनों में पाक फ़ौज जिंदाबाद की जगह अदलिया जिंदाबाद के नारे पे उनका गुजारा है। और यूँ खान साहब ने सियासी जमातों और हुक्मरान इत्तेहाद से मुज़ाकरात से फिर एक ऐसा यू टर्न लिया, ये सिर्फ इमरान खान का ही कमाल हो सकता है जो बात बात पर झूठ बोलता हो, मुनाफिकों की तरह अपनी बातों से फिर जाता हो। और हालिया दिनों में न्यूयॉर्क हो, UNO का दफ्तर हो, यूरोप की पार्लियामेंट बेल्जियम में हो, इंग्लैंड के पाकिस्तानी सफारतखाने के सामने हो, जो इमरान खान साहब के ओवरसीज़ भाई जो हैं, जो उन्होंने अपने गलीज़ काम और हरकतों की वजह से वतन अज़ीज़ का नाम गंदगी में डुबोया, वो भी ये सोचने के लिए एक लम्हा फ़िक्र है। मगर पाकिस्तानी कौम में इतनी हिम्मत, इतनी जुर्रत कहाँ जो लाई लगों की तरह हर लीडर के पीछे लगे हुए हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, खान साहब के अमेरिका हो, यूरोप हो, इंग्लैंड हो, ओवरसीज़ का कारनामों पर नज़र रखें, वो क्या नारे लगा रहे थे, कैसी कैसी गालियाँ निकाल रहे थे, किस किस की तस्वीरों को पाँव थले मिसलते रहे, उन पर जूते बरसाते रहे। मेरे दोस्तों, अब ये तो मत कहें ये सारा कुछ खान साहब के इल्म में या उनकी मर्ज़ी के बगैर हो रहा था, ये हो ही नहीं सकता। खान साहब का ये आर्डर ना गया हो, मगर इसके बाद भी वह फ़ौज के सिपहसालार से मुज़ाकरात का मुतालबा करते रहे। ये भी एक ढीठ फंड की, एक बुलंद हौसला होने की एक दलील है। जिस आदमी में ना शर्म हो, ना हया हो, ये सवाल करने की अलबत्ता ज़रूरत नहीं। फ़ौज से मुज़ाकरात का उनका ये कारनामा बहुत पहले ही पहुंच चुका था। वहाँ जवाब ये नगमा सुनाया जा सकता है, मेरे महबूब पहली मोहब्बत ना मांग। अब खान साहब की नई मोहब्बत सामने आ चुकी है। मेरे दोस्तों, खान साहब का इसमें कसूर नहीं। खान साहब की जो अतदालपन या तावलापन पाया जाता है, वो खान साहब के लिए एक बहुत ही लम्हा फ़िक्र है। उनको 72 साल की उम्र में अपना आप सोचना पड़ेगा और इन ख़यालात की वजह से पूरी दुनिया में जग हंसाई हो रही है।
لوگ ان کا مذاق اڑا رہے ہیں اور خان صاحب نے غلط کیا کہا۔ وہ جنرل مشرف کی گود میں آیا، اس کے ریفرینڈم کو اسپانسر کرتا رہا۔ پھر 2000 کا دھرنا جب خان صاحب کی پیدائش جنرل پاشا جنرل ظہیر الاسلام کی گود میں ہوئی، اور اس کے بعد رہندی کھندی کسر جنرل باجوہ اور فیض محیط نکال دی، اور آج خان صاحب یہ کہتے ہیں میں کسی فوجی جرنیل کی گود میں جنم نہیں لیا، مگر میرے عزیز دوستو پاکستان کے 23 کروڑ عوام اس چیز کا گواہ ہیں۔ 2014 سے لے کر آج تک خان صاحب کی جرنیلوں نے ہی انگلی پکڑ کر اسلام آباد کے تخت پر بٹھایا، اور اپنی حرکتوں کی وجہ سے فوج بھی ناراض ہوئی اور ملک میں ایک ایسا مذہبی رنگ پھیلا دیا۔ جھوٹے نام سے ریاست مدینہ کا نام لیتے، ہاتھ میں تسبیح پکڑ کر جھوٹ بولتے، وہ آج بھی 72 سال کی عمر میں جھوٹ اور جھوٹ ہی بولتے رہے۔ آج ایک یہ بات کی صبح اٹھ کر اس کے مخالفت میں بیان دے دیا۔ میرے دوستو رمضان المبارک کے مہینے میں بھی پاکستان کے سیاستدان جھوٹ بولتے رہتے ہیں اور منافقانہ باتیں کرتے رہتے ہیں۔ اس میں عدلیہ بھی ہے، سپریم کورٹ بھی ہے، حکومت وقت بھی ہے، اپوزیشن بھی ہے، تحریک انصاف بھی ہے۔ میرے دوستو آپ سب سے میری ایک درخواست ہے، ان سیاستدانوں پر ایک لعنت بھیج کر اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کریں، یا اللہ ہمیں کوئی مرد نصیر عطا فرما جو پاکستان کی مشکلات کو دور کر سکے، اور اس رمضان مبارک کو اپنے جان و جگر سے ایسا رمضان بناؤ۔ اللہ تعالیٰ اس رمضان میں پاکستان کے اوپر رحم کرتے ہوئے پاکستان کو سلطان نصیر عطا فرمائے اور پاکستان کی مشکلات دور کر سکے۔ میرے دوستو ہو سکتا ہے آپ کو میرا یہ پروگرام پسند آئے یا نہ آئے، مگر رمضان المبارک کے مقدس مہینے کی وجہ سے میں نے سوچا کیوں نہ ایک بار پھر اتمام حجت کر سکوں، یہ نہ ہو پھر وقت ہاتھ سے جاتا رہے۔ میرے دوستو اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کر اظہار خیال کرتے ہوئے ناک ٹی وی 4 کو سبسکرائب کریں، اور جاتے جاتے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری تازہ ویڈیو آپ تک پہنچ رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔